अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, मैं शुगुफ्ता वाहिद जो आपको उर्दू पढ़ाती है तो फैज़ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में। तो आज मैं आपको जो नज़म हाली की है, जो टॉपिक है मेरा तालीम से बेतवज्जी का नतीजा जो है, इसमें लास्ट वाले 3 बंद आज समझाऊंगी। इससे पहले मैंने आपको और बाकी बंद समझाए थे। तो आज जो बंद जो समझाने जा रहे हूँ तो उससे पहले फिर से रिपीट करूँगी कि हाली ने इस नज़म के ज़रिए हमें ये समझाने की कोशिश की है कि इंसान को, हर इंसान को, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो, हर एक को तालीम हासिल करना ज़रूरी है। अगर कोई तालीम हासिल नहीं कर पाएगा तो उससे बहुत सारी मुश्किलातों का सामना करना पड़ेगा, जो कि उसने इस नज़म के ज़रिए वजाहत से की है कि किस तरह से उन्हें किन किन चीज़ों के ज़रिए तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है। तो एक तालीम याफ्ता इंसान ही हर मुसीबतों का सामना कर सकता है, चाहे वो तकलीफ़ें कितनी ही बड़ी क्यों ना हो। तो एक तालीम याफ्ता ही उसको दूर कर सकता है और आगे बढ़ सकता है और अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बना सकता है। तो आज जो है 5वां बंद जो है, इसमें शायर ये कहता है कि जो मगरिब से आए ना माल तिजारत, तो मर जाए भूखे वहाँ अहल हिरफत का मतलब है कारीगर। तो यहाँ शायर कहता है कि जो लोग दूसरों पर डिपेंड रहते हैं, जो लोग दूसरों के सहारे चलते हैं, तो जो तिजारत करने वाले लोग जो है, जो कारोबार करने वाले लोग हैं, जो तिजारत करने वाले लोग हैं, तो वो दूसरों के सहारे रहते हैं। तो उन्हें जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है वो दूसरे ममालिक से वो लाते हैं। अगर वहाँ से वो माल नहीं आ पाता है तो वो मर जाएंगे भूखे। तो ऐसी हालत हो जाती है। अगर वो तालीम याफ्ता हो तो वो इन सब का मुकाबला कर सकते थे। हो तिजार पर बंद राहे मईशत का मतलब है कारोबार। तिजार हुआ तिजारत करने वाला। जो तिजारत करने वाले लोग जो है, तो उनकी ऐसी हालत हो जाती है कि सारे कारोबार जो होता है, सारा कारोबार जो होता है वो बंद पड़ जाता है। इसके लिए सारे रास्ते बंद हो जाते हैं। दुकानों में ढूंढे न पाए बाजात का मतलब है सामान। तो अब देखो कैसी हालत हो जाती है ऐसे तिजारत करने वाले लोगों की। उनकी दुकानों पर जो माल जो है, सामान जो है, वो ढूंढते रहते हैं। उनको वो सामान खत्म हो जाता है वक्त के साथ साथ। तो जब दूसरे ममालिक से उनको सामान नहीं आ पाता है तो इस तरह से वो बेकार पड़ जाते हैं। पराए सहारे हैं बेपर वहाँ सब तफील है सेठ, और तिजार वहाँ सब तफील हुआ जो दूसरों के सहारे रहते हैं। तो ऐसे लोग जो है, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो कारोबार में ज़्यादा जानकारी जानता हो, जिनका कारोबार अच्छा चलता है, तो वो व्यापार सारे दूसरों के सहारे चलते हैं और इस वजह से उनका कारोबार जो है आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाता है। फिर है शिकस्त। ये है तर्क तालीम की सब सजाएं। तो यही वजह है कि लोग जो तकलीफ़ों का सामना करते हैं, ये सारा कुछ जो है, जो तालीम से जी चुराते हैं, जो तालीम हासिल नहीं कर पाते, वो काश अभी गफलत से बाज अपने आए। तो अभी भी उनको वक्त है, अभी भी गफलत से बाज आ जाए, मेहनत व मशक्क़त करे, तालीम हासिल करे। तालीम से ही वो हर एक फील्ड में हर एक का मुकाबला वो कर सकते हैं। मुबादा राहे आफियत फिर न पाए। मुबादा का मतलब है खुदा न खास्ता। आफियत का मतलब है वो रास्ता जो बचाव का रास्ता। खुदा न खास्ता ऐसा ना हो जाए कि वो फिर हाथ पर हाथ रख के बैठे रहे, पछतावे के सिवा उनको कुछ नजर ना आए फिर। लेकिन उस वक्त चला गया होगा कि है बेपनाह आने वाली बलाएं। तो अगर वो अभी से मतलब अभी
سے باز نہیں آئیں گے تو بہت ساری تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑے گا ان کو فیوچر میں، آنے والی زندگی میں بہت ساری ایسی تکلیف ہے جن کا وہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہم کس طرح سے ان کا مقابلہ کریں گے اگر وہ صحیح طور پر مطلب وقت پر تعلیم حاصل نہ کر پائیں۔ ہوا بڑھتی جاتی سریرا گزر ہے، تو جو خطرناک ہوائیں سامنے آئے گی وہ راستہ روکے ہوئے ہوں گے، پھر آپ کو چراغوں کو فانوس بن اب خطر ہے۔ اگر آگے بڑھنا، یہ جو چراغ جو ہے وہ اگر وہ بجھیں گے وقت سے پہلے ہی اس کو روشن کر دو، یعنی کہ اپنی زندگی کو تعلیم سے آراستہ کر دو، تعلیم سے روشناس کر، کیونکہ یہ ایک ایسا نور ہے کہ علم ایک ایسا نور ہے جس سے زندگی خوشحال بن سکتی ہے، آپ کی بھی اور دوسروں کو جب آپ یہی نور پھیلاؤ گے ان کی زندگی بھی خوشگوار اور روشن ہو سکتی ہے، ستاروں کی طرح، سورج کی طرح۔ اسی لیے اس چراغ کو بجھنے مت دو۔ پھر ہے لاسٹ والا بند جو ہے، لیے فرد بخشی دوران کھڑا ہے۔ یہ ایسا آپ سمجھو کہ جو فوج کا عہدیدار ہوتا ہے، جو ہر ایک کا جائزہ لیتا ہے، اس کو وہ اپنی جگہ پہ یہ دیکھتا ہے، جنہیں ماہر اور کرتب بھی دیکھتا ہے، جس سپاہی کو وہ دیکھتا ہے یہ اس کرتب میں ماہر ہے، اس فن میں ماہر ہے، تو اسی کو انہیں بخشا تیغ و تبل و نوا، تو اسی سپاہی کو وہ تلوار دیتا ہے۔ تیغ کا مطلب ہے تلوار، تبل کا مطلب ہے نکارا، نوا کا مطلب ہے آواز، تو اسی سپاہی کو وہ تلوار دیتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے کہ یہ اس میں ماہر کامیاب ہو گیا، اس کرتب میں ماہر ہو گیا۔ یہ ہیں بے ہنر یا قلم چھٹتے جاتے، رسالوں سے نام ان کے ہیں کٹتے جاتے۔ اگر وہ فوج کا عہدیدار دیکھتا ہے کہ کوئی اس میں ماہر نہیں ہے، کسی کرتب میں ماہر نہیں ہے، یعنی کہ اسے وہ کیا کرتا ہے، اسے وہ اپنے فہرست سے نکال دیتا ہے، اس فوج کا عہدیدار جو ہوتا ہے وہ اس کو نکال دیتا ہے، یعنی کہ قلم بھی اسی کے ہاتھ میں سجتا ہے جو تعلیم یافتہ ہوتا ہے۔ تو اس لحاظ سے آپ نے دیکھا جتنے بھی 7 بند تھے تو حالی نے ہر ایک بند میں کتنی تکلیفوں کا ذکر کیا ہے، جو لوگ ان کا مقابلہ اگر نہیں کر پائیں گے تو ان کی حالت کیا ہو جاتی ہے۔ اس لیے حالی یہی سمجھانا چاہتا ہے کہ اس کا مقصد ہی یہی تھا، اگرچہ لوگوں نے اس کو بہت کچھ کہا جب وہ حالی یہ کہتے تھے کہ تعلیم حاصل کرو، مگر پھر انہوں نے مانا کہ حالی بہت اچھے شاعر ہے جو لوگوں کی بھلائی کے لیے ہی بولتے ہیں۔ تو اس لحاظ سے ہمیں ہر حال میں تعلیم حاصل کرنی چاہیے، آنے والی جنریشن جو ہے ان کو بھی یہ سمجھانا ہے کہ تعلیم ہی ہر ایک تکلیفوں کا ایک طرح سے ہتھیار ہے۔ اس طرح سے آج میں نے آپ کو یہ سارا بند اس میں کمپلیٹ کیا، تو یہ نظم تعلیم سے بے توجہی کا نتیجہ، تو انشاءاللہ آگے اور بڑھاؤں گی۔ باقی خدا حافظ۔